अताउल्ला एडवोकेट साहब, सर मैं शाबाश तो बाद में दूंगा, पहले जरा उस बच्चे का आपसे इंतकाम ले लूं। ये मुझे बताइएगा जनाब मन, के इलेक्ट्रिक इसी शहर में हमारे बच्चों की, हमारे लोगों की जिंदगियों से खेल रही है, खिलवाड़ कर रही है। वो एक वजीर आजम जिसके कब्जा कुदरत में एटम बम का बटन है, अगर तो उसका कोई बटन होता है, उसका बस नहीं चल रहा और वो के इलेक्ट्रिक को लगाम नहीं डाल सकता, वो अदालतों से लोगों को रिलीफ दिलवाने की हिदायत तक नहीं कर सकता, नसीहत तक नहीं कर सकता। वो वजीर आजम क्या वाकई इतना ही बेबस है? वो वजीर आजम क्या प्रैक्टिकली नहीं, लिटरल मीनिंग्स में मत लीजिएगा, इतना ही जिसको कहते हैं माजूर है कि उसकी बात का कोई नोटिस किसी सतह पे नहीं लिया जाता? इमरान खान साहब, जो मुझे गुमान है पाकिस्तानियों के, तमाम पाकिस्तानियों के, चाहे उन्होंने उनको वोट दिया हो या ना दिया हो, इमरान खान साहब उनके मुंतखब वजीर आजम है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। तो क्या इमरान खान साहब की ये जिसको कहते हैं बेबसी पाकिस्तानियों को कुछ सोचने पर मजबूर नहीं करती? जरा इससे पहले कि मैं मजीद सख्ती लाऊं इस सवाल में, आप इसका जवाब यहीं दे के फारिग कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नूरुल्लाह रफ़ीन भाई। सबसे पहले तो जो बच्चों का जिक्र किया है ना, बच्चे सबके होते हैं और हमें बड़ा दिली हमदर्दी भी है और अफसोस भी है इन वाक़यात का। दूसरे नंबर पे नूरुल्लाह रफ़ीन भाई, मैं बताते चलूँ कि इमरान खान साहब जब से हुकूमत में आए हैं, आपको पता है कि जितने सारे माफियाज़ हैं उनके ख़िलाफ़ बरसरे बेकार है। ये मुमकिन नहीं है कि सारी चीज़ें एक वक्त में ठीक हो जाएं। के इलेक्ट्रिक का हमें बिल्कुल शदीद एहसास है कि पिछली बारिशों में और इससे पिछली बारिशों में कई जानें ज़ाया हुई। हमने हर हद तक कोशिश की, हमारे तमाम एमएनएज ने, हमारे एमपीएज ने, हम हर हद तक गए, लेकिन मामला ये होता है, देखिए हमने असम्बली फ्लोर पे आवाज़ उठाई, फिर हमारे लोग जो है उनके खिलाफ एहतजाज किया, उनके हर जगह पे गए। बात ये है कि जब आपकी हुकूमतें, इससे पहले की हुकूमतें ने जो मुआहदे किए, उस मुआहदे को आप यकसर खत्म नहीं कर सकते। नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं होता। हुकूमत ने नून लीग की हो या पीटीआई की हो या पीपल्स पार्टी की हो, किसी हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक से ये मुआहदा तो नहीं किया होगा कि आप लाशों के, जिसको कहते हैं मीनार खड़े कर दें, कुश्तों के पुश्ते लगा दें, कोई आपको कुछ नहीं कहेगा। रिटर्न में कुछ है? बिल्कुल ठीक है, ऐसा कोई मुआहदा नहीं होता। नहीं है तो फिर जब वो गलती करते हैं तो के इलेक्ट्रिक का सीईओ इतना बड़ा फिरौन है, इतना बड़ा आदमी है कि उसके गिरबान पे वज़ीर आज़म का हाथ नहीं आ सकता। वो देखे, वो उनको जिम्मेदार भी ठहराते हैं, वो जो गलतियां करते हैं उनकी तलाफी की भी कोशिश करते हैं। मैं उनकी वकालत नहीं करता, मैं ये कहता हूं कि ये होना ही नहीं चाहिए था। क्यों ये लाइसेंस दिया गया, किसने ये दिया? सर कैंसिल कर दें। एक इदारा वो इतना पावरफुल है, कितने ऐसे इदारे हैं। सर आप कराची के लोगों के हवाले से मुखलिस हैं, इसलिए मैं आपसे ये बात कर रहा हूं, आपको कराची के लोगों का पता है, जनाब मन आपको कराची की रिक्वायरमेंट का पता है। सर क्या वक्त का वजीर आजम, अगर आप जैसे 14 एमएनएज जो कराची की आवाज़ हैं, कराची के लोगों का मैंडेट उनके पास है, अगर आप वजीर आजम से ये फरमाइश करते हैं तो वजीर आजम का जवाब क्या होगा कि के इलेक्ट्रिक का लाइसेंस कैंसिल कीजिए एट एनी कॉस्ट। आपने ये बात आज तक क्यों नहीं की 2.5 साल में? हमने कई बार ये बात की है, ऐसी कोई बात नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने नोटिस भी लिया हुआ है और मामलात ठीक करने की कोशिश भी की है, उनको तंबीह करने की भी कोशिश की है। नेपरा ने भी इसका नोटिस लिया है, लेकिन मामला ये होता है कि तो हर इंसानी जान का मुआवजा लेकर फारिग कर देती है। अक्सर ये नहीं कर सकते। देखिए अदालतों में मामलात चल रहे होते हैं, उस पे भी ये जो अपोजिशन है और लोग कहते हैं कि इमरान खान साहब जो है वो नेब को लगाया हुआ है, फलाने को लगाया हुआ है। मैं ये कहता हूं कि आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, ये होना ही नहीं चाहिए। क्यों ये जुल्म हो रहा है कराची वालों के साथ? और बिल्कुल आखिरी बात है कि क्या इलेक्ट्रिक का लाइसेंस कैंसिल होना ही चाहिए। मैं आपसे बिल्कुल मुत्तफिक हूं, लेकिन हम वज़ीर आज़म साहब के पास ये मुद्दा लेकर जाएंगे, ये केस लेकर जाएंगे। कल इंशाल्लाह हमारी मीटिंग है, मैं ये वहां पे जरूर उठाऊंगा कि वज़ीर आज़म साहब के इलेक्ट्रिक बस हो गई, अब इससे मजीद नहीं हो सकता। देखिए एक सियासी बयान है सर, या इसे एश्योरेंस समझा जाए? हमारी पूरी कोशिश है, हमने पहले भी मैंने कहा ना, मैं खुद वो बंदा हूं कि क्या इलेक्ट्रिक के इश्यूज के खिलाफ मैंने खुद पे तेल डाला था लोगों के लिए। मुझे लोगों के इतना एहसास है, जब पिछली बारिशों में ये मामलात हुए थे, जब इनका ये लोड शेडिंग। मोहतरमा शाहिदा रहमानी साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं। पूछना ये था कि कराची में ये पहली मर्तबा नहीं है कि के इलेक्ट्रिक की जिसकी वजह से, उसकी गफलत की वजह से, उसकी इन्वर्टेड कॉमास में एफिशिएंसी की वजह से जाने गई हैं, बच्चे माजूर हुए हैं। मैडम ये
واردات جو ہے یہ بہت پہلے سے چلی آ رہی ہے. این اس وقت میں کہ جب بھٹو اسلام آباد میں بھی زندہ تھا, این اس وقت میں کہ جب آصف علی زرداری صاحب ایوان صدارت پر متمکن تھے, این اس وقت میں کہ جب آپ کے اقتدار کا سورج صوبے سے لے کر کے وفاق تک چمکا کرتا تھا, اس وقت سے کراچی میں یہ سب حرکات و سکنات ہو رہی ہیں. نہیں ہاتھ ڈالا گیا تو کہ الیکٹرک پہ ہاتھ نہیں ڈالا گیا. آصف علی زرداری, یوسف رضا گیلانی, راجہ پرویز اشرف اور نہ جانے کتنے ایسے رہنما آئے اور چلے گئے, پینشن پاتے ہیں آج بھی عوام کے ٹیکسوں کے پیسوں سے, لیکن اگر نہیں ریلیف ملتا تو انہی سے عوام کو ریلیف نہیں ملتا. میڈم اب آپ بھی کوئی مطالبہ کر دیجئے کہ ہم بھی یہ کہتے ہیں یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے, اس کا جواب تو دیجئے جو آپ لوگوں نے نہیں کیا. بہت شکریہ نور العارفین صاحب, آپ نے کے الیکٹرک جس سفید ہاتھی کی بات کی ہے, ہمیشہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب اس کو پرائیویٹائز کیا گیا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی واحد جماعت تھی جو پریس کلب پہ کراچی کی سڑکوں پہ سراپا احتجاج تھی, اور ہم نے ہمیشہ مخالفت کی پرائیویٹائزیشن کی. اور آپ نے دیکھا کہ جس طرح مشرف دور سے لے کے وہ نفیس لوگ جو آج ان کے ساتھ بیٹھے ہیں, عطا اللہ صاحب بڑی وضاحت کے ساتھ بتا رہے تھے کہ وہ کام کرتے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اسی کے الیکٹرک کے سی ای او نے اعتراف کیا, جو ان کے مالکان ہیں انہوں نے اعتراف کیا کہ سب سے زیادہ فنڈنگ پی ٹی آئی کو انہوں نے کی ہے, اور جو ان کے فائنینسر ہیں, جو ان کے اے ٹی ایم ہیں, وہ کبھی کسی حال میں یہ ان کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں. ایک عارف نقوی کا فیصلہ آ چکا ہے, اس طرح اگر شفافیت کے ساتھ عدلیہ کے اندر ان کے خلاف مقدمات کیے جائیں گے تو یہ سب بے نقاب ہو جائیں گے. یہ اس وقت پورے مافیاز کی حکومت ہے, چاہے وہ آٹا مافیا ہو, خواہ وہ چینی مافیا ہو. اس ایک وقت پہ آئیے گا جب آپ کی سرکار تھی, آپ نے کیوں نہیں کہ الیکٹرک کا لائسنس کینسل کیا؟ اب وہ تلوار نکال کے ہوا میں بھانجنے کا, لہرانے کا کیا فائدہ, جس پر اس ایک وقت میں کہ الیکٹرک والوں کا خون ہونا چاہیے تھا جب آپ حکومت میں تھیں. دیکھیں جی, جب پاکستان پیپلز پارٹی کو حکومت ملتی ہے تو بدقسمتی سے اس وقت ادارے تباہ حالی کی طرف چلے جاتے ہیں. پارلیمنٹ کا, آئین کا, قانون کا جو ستیہ ناش ہوا ہوتا ہے, نہ صرف ہم اس کو بحال کرتے ہیں, اس سارے سسٹم کو بہتر کرنے میں, اداروں کو بہتر کرنے میں پاکستان میڈم کہ الیکٹرک بھی ایک ادارہ ہی ہے اگر آپ اسے سمجھیں. بالکل, آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل مشرف کے دور میں جو کہ الیکٹرک کا اور بجلی پیدا کرنے والوں اداروں کا حال ہوا تھا کہ ایک یونٹ بجلی پیدا نہیں کر سکے تھے. ماضی میں جو حکومتیں تھیں, خواہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو, خواہ پی ایم ایل این کی, انہوں نے وہ جو بجلی کے پلانٹس لگائے, جو منصوبے دیے, اس کے بعد آپ بتا دیں کہ کچھ کیا. ہم آئے تو ایک اندھیرے میں, ایک تاریکی میں, ایک دہشت گردی کے اندر لتھڑا ہوا پاکستان ملا. ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم نے اس دہشت گردی سے نہ صرف نجات دلائی. میڈم تھوڑا سا توقع فرمائیے گا, کیونکہ دہشت گردی اس ایک وقت میں موجود, اللہ کا شکر ہے اس ایک صورت میں تو نہیں ہے, لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ الیکٹرک کی پھیلائی ہوئی دہشت گردی کی. میں رہنما مسلم لیگ نون جناب غوث محمد نیازی صاحب کے پاس جانے کی خواہش رکھتا ہوں. غوث محمد نیازی صاحب, اس سے پہلے کہ وقفے کی کال دے دی جائے, سر این اس وقت میں کہ جب نواز شریف صاحب کے سر پر امیر المومنین بننے کا بھوت سوار تھا, جناب من پلیز پارڈن می یوزنگ دیز ورڈز, لیکن میں اس بچے کی وجہ سے بہت پریشان محسوس کر رہا ہوں خود کو, جو کسی سیاستدان کا کچھ نہیں لگتا. سر یہ آئیں بائیں شائیں کرنا کہ ہم دہشت گردی سے لڑ رہے تھے اور ہم تلوار لے کے نکلے ہوئے تھے دہلی پہ جھنڈا فتح کرنے کے لیے. سر میڈم کائنڈلی اگر آپ تھوڑا سا توقف کریں, آپ سے گفتگو ہو گئی, میں آپ کی طرف آتا ہوں پلیز. سر یہ عذر لنگ تراشنا کہ میں دلی پہ لال قلعے پہ جھنڈا لینے کے لیے نکلا ہوا تھا, جھنڈا لہرانے کے لیے جا رہا تھا اور این اس وقت پہ سپیڈ بریکر آ گیا. سر کہ الیکٹرک کے پنجے قدرت سے اگر آپ لوگوں کو نہیں بچا سکے, اگر آپ اس کا لائسنس کینسل نہیں کر سکے, تو پھر آپ کو کیا حق ہے اقتدار میں ہونے کا, کیا حق ہے اپنے آپ کو ایک پولیٹیکل پارٹی کہنے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نور صاحب, بات یہ ہے کہ آپ کی بات ٹھیک ہے اور مجھے افسوس ہے کہ اتنا نقصان, جانی نقصان ہوا ہے, اور یہ صرف اب نہیں ہوا ہے, یہ پچھلے جب بارشیں کو زیادہ ہوئی تھی تو اس پہ نقصان ہوا تھا. اب یہ اس گروپ کا کون مالک ہے, براج گروپ کا کون ہیڈ کرتا ہے, اور اس کی جو لیڈرشپ ہے عارف نقوی صاحب, اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو اس سے بہتری کوئی توقع رکھنا کہ جی یہ ٹھیک ہوگا یا یہ الیکٹرک ٹھیک ہو جائے گا, میرے خیال میں یہ اس کا کوئی آئندہ جب تک ان کے پاس ہے کوئی ٹھیک ہونے کا چانس نہیں ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.